नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि सजाओं से मुस्तस्ना सिंध के वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार के दो लाडले डीएसपीज, हैदराबाद सिटी के डीएसपी जैन बलोच और हैदराबाद सीआईए के इंचार्ज डीएसपी इफ्तिखार, जो कि दोनों के दोनों जो है बैजमेट हैं और दोनों के दोनों जो है वो वज़ीर दाखिला के हाथों के छाले आंखों के तारे हैं, उनके बहुत ही खासुल खास हैं। उन दोनों का एक और तारीख साज और शानदार कारनामा जो है वो सामने आया है कि ऐसा कारनामा कि जिस कारनामे ने सिंध पुलिस का सर शर्म से झुका दिया। एक ऐसा कारनामा कि जिस पर जितनी भी उसकी मजम्मत की जाए कम है। एक ऐसा कारनामा जिस पर जितना भी इसका मातम किया जाए कम है। किस तरीके से महज 2 करोड़ रुपया रिश्वत ना देने के एवज एक कानूनी काम को गैर कानूनी करार दे दिया। असले का बहुत बड़ा डीलर टंडो अलायार का, हैदराबाद का, पूरी सिंध पुलिस जानती है, अफजल शाह। 3-4 उनके असले के दुकानें हैं हैदराबाद में। अरसा दराज से जो है वो असले का कारोबार करते हैं लीगल। वही असले की बहुत बड़ी खेप जो है कराची से हैदराबाद आ रही थी, हर महीने आती है। हर महीने ये पैसे मांगते हैं, वो नहीं देते हैं। तो अब के बार जो है डीएसपी सीआईए और सिटी के एसडीएसपी जो है उन्होंने मिलकर प्रोग्राम बनाया कि इनके असले की खेप को रोका जाए। रोका गया 11 अप्रैल को। मुबैन तौर पर जो है 2 करोड़ का मुतालबा किया गया। जाहिर है कि 2 करोड़ किस चीज़ के दें? एक लीगली असला आ रहा है, एक कारोबार हो रहा है, खरीदा हुआ असला है। डीएसपी साउथ के जो है उसकी बाकायदा रिपोर्ट है, जिस पर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। होम डिपार्टमेंट की ऑर्डर हैं, सारा का सारा लीगल है। ये तमाम के तमाम पेपर दिखाए गए पुलिस वालों को, उन दोनों अनाड़ी डीएसपीज को, लेकिन किसी ने देखने की ज़हमत ही गवार नहीं की। सब जानते थे कि ये लीगल है, लेकिन वो अपने रोब और दबदबे के नतीजे में उनसे 2 करोड़ रुपए लेना चाह रहे थे। नहीं दिया तो उनके खिलाफ वो मुकदमा दर्ज कर दिया और उसके बाद उसकी भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर डाली। यानी डटाई और बेशर्मी की इंतहा देखें। प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली और उसको हैदराबाद पुलिस का एक तारीख साज कारनामा जाहिर कर दिया, जो कि 2 नंबरी था, सबको पता था। लेकिन उसके बावजूद वो सीना चौड़ा करके जो है दोनों डीएसपी बैठकर, उनका एसएसपी भी बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करता रहा और अपने कारनामे उसको जाहिर करते रहे, ये जानते हुए कि ये लीगल असला है और ये जानते हुए कि ये इसकी जो नकलो हरकत है वो भी लीगली तरीके से सही हुई है। लेकिन उसके बावजूद चूंकि उनको 2 करोड़ नहीं दिए, उन्होंने ये गैर कानूनी काम किया। इसकी परवाह किए बगैर कि उनका ये काम गैर कानूनी है, उनको पता था कि उन्हें इस्तिस्ना हासिल है, वो वजीर दाखिला की टीम का हिस्सा हैं, उनके खिलाफ कौन कार्रवाई करेगा? न तो डीआईजी हैदराबाद में इतनी दम है, इतनी ताकत है, और न ही सिंध पुलिस के आईजी में कि वो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करने की जुर्रत या हिम्मत कर सके। इसलिए उन्होंने ये कार्रवाई कर डाली। अब जब पेपर दिखाए गए, जब वो कोर्ट चले गए, उसके बाद क्या हुआ? 11 अप्रैल का वाकया है। उस वाकये के बाद एक प्रेस रिलीज भी जारी कर दी गई, जो कि इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, खुद हैदराबाद पुलिस की जानिब से। अब इसमें कारनामा देखें, प्रेस रिलीज। डिस्ट्रिक्ट पुलिस हैदराबाद मोरखा 11 अप्रैल 2024। कराची से बजरिया सड़क असले की गैर कानूनी तरसील की कोशिश नाकाम, 5 मुल्जिमान गिरफ्तार, बड़ी मिकदार में असला बरामद। एसएसपी हैदराबाद शाहजेब चाचड़ की हिदायत पर इंचार्ज सीपी नसीम नगर ने हमरा स्टाफ के मुख्फी इतला पर कामयाब कार्रवाई करते हुए गैर कानूनी तौर पर असले की तरसील नाकाम बनाकर भारी मिकदार में असला बरामद कर लिया। अब इसमें जो है मुल्जिमान जो इन्होंने गिरफ्तार किए हैं, गिरफ्तार मुल्जिमान में जो है सिकंदर वल्द उबैदुल्ला अफरीदी असले की दुकान का ये मालिक है। दूसरे नंबर पर जफर वल्द मुदस्सर शाह, अली रजा वल्द शमसुद्दीन शाह, काशिफ वल्द इस्माइल, ड्राइवर इरफान अली वल्द हाजी खान। बरामद असला क्या है? 199 शार्ट गने हैं, 361 पिस्टल हैं और 65,750 पिस्टल राउंड हैं, 50 राइफलें हैं और 6,590 राइफल राउंड हैं।
یہ انہوں نے مقدمہ درج کیا ہے. مقدمہ ملزمان کے خلاف جو ہے 286 285 188 تعزیرات پاکستان کے تحت مقدمہ درج کیا گیا. یہ بالکل 2 نمبری ہے، صرف اور صرف جو ہے پیسے نہ دینے کی وجہ سے. جب کورٹ میں معاملہ گیا تو کیا ہوا، انہیں جو ہے ماں سوائے ندامت کی اور شرمندگی کا کچھ بھی نہیں ہوا. وہی اسلحہ جو انہوں نے اپنا کارنامہ سر انجام دیا تھا، وہی اسلحہ ان کو واپس لوٹانا پڑا معافی تلافی کرتے ہوئے. اب اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے تو کیا اب میں یہ پوچھنے میں کیا حق بجانب نہیں ہوں کہ سندھ پولیس کے جو سربراہ ہیں، کیا ان کی مجبوری ہے یا کمزوری ہے جس کے نتیجے میں ان کے لب سلے ہوئے ہیں اور ان کے قلم کا سیاہی جو ہے وہ خشک ہو چکی ہے، جو حرکت میں نہیں ہے اور ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی ہے. ان دونوں ڈی ایس پیز کے خلاف کارروائی کون کرے گا؟ انہوں نے کیا اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال نہیں کیا ہے؟ ڈی ایس پی سٹی ذہین بلوچ اور ڈی ایس پی سی آئی اے حیدرآباد افتخار، دونوں نے مس یوز آف پاور کیا. حالانکہ ان کے ڈی آئی جی جو ہے طارق رزاق داری، جو ہمیشہ ان کو ایڈوائز کرتے رہے ہیں انہیں اور ان کے ایس ایس پی حیدرآباد شاہزیب چاچڑ کو کہ وہ اپنے حد میں رہیں، اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال نہ کریں، ورنہ وہ سب کے سب جو ہے مشکل میں آ جائیں گے. لیکن وہ بے پرواہ ہیں. وہ کہتے ہیں جس کا باپ زندہ ہو اس کو حرامی کون کہے. اب ان سب کے سر پر جو ہے ظاہر ہے کہ وزیر داخلہ ہیں. وزیر داخلہ جن کی سرپرستی کرے تو پھر ان کے خلاف آئی جی کیا کارروائی کر سکتا ہے؟ آئی جی خود ان کے رحم و کرم پر ہے. یہی وجہ ہے کہ اتنا بڑا شرمناک کارنامہ سر انجام دینے کے باوجود ان دونوں ڈی ایس پیز کے خلاف کسی نے کوئی کارروائی نہیں کی، کسی نے ایک سمپلی شوکاز نوٹس تک نہیں دیا. حالانکہ یہ دونوں ڈی ایس پی اس وقت جو ہے سنگین قسم کے مجرمانہ غفلت و لاپرواہی کے مرتکب ہو چکے ہیں اور دونوں کو سسپینڈ ہونا چاہیے. میرے خیال میں تو دونوں اس قابل ہی نہیں ہے کہ دونوں کو جو ہے سندھ پولیس میں یا پولیس کی ملازمت میں رکھا جائے، جنہیں اپنے اختیارات کا ہی نہیں پتا ہے، جنہیں یہی نہیں پتا ہے کہ یہ لیگل کیا ہوتا ہے اور اللیگل کیا ہوتا ہے. یعنی لیگل ایک ایکٹیویٹی ہے، اسلحہ لیگل تھا، اس کی نقل و حرکت لیگل تھی. پیسے مانگے تھے 2 کروڑ، مبین طور پر 2 کروڑ میں نہیں دیے میڈیا رپورٹس مطابق. تو اس کے بعد جو ہے وہ ان کے خلاف اتنا غلط قدم اٹھانے سے بھی ان دونوں دلیر ڈی ایس پی نے گریز نہیں کیا. اب ان کو میں ان کی دلیری کہوں یا ان کی بے شرمی یا ڈٹائی کہوں، ان کو آپ خود ہی فیصلہ کریں کہ کتنا بڑا انہوں نے غلط کام کیا ہے. اب یہ پہلا واقعہ نہیں، اس سے پہلے ہم پروگرام کر چکے تھے کس طریقے سے یہ کرپشن پر یہ آپس میں لڑ پڑے تھے کہ ایک نے کہا تھا میں ہوم منسٹر کو پورے حیدرآباد سے بتہ اکٹھا کروں گا، دوسرے کہا میں کروں گا. دونوں آپس میں لڑ پڑے تھے. اس پر بھی میں نے ایک پروگرام اس وقت کیا تھا. لیکن اس کے باوجود یہ نہیں سدھرے اور اس کے باوجود اتنا بڑا انہوں نے یہ غلط کام کیا. اب ڈی آئی جی حیدرآباد کیا کہے، کیا کرے جب آئی جی سندھ جو ہے وہ خود کچھ نہیں کر سکتا ہے. وہ بالکل بت بنا بیٹھا ہوا ہے، دیکھ رہا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، لیکن کچھ کرنے کی ان میں سکت ہی نہیں ہے، کچھ کرنے کی ان میں طاقت ہی نہیں ہے. اگر یہی کوئی رینکر ڈی ایس پی نے کیا ہوتا تو اب تک جو ہے وہ کوارٹر گارڈ ہو چکا ہوتا، اب تک وہ ریورڈ ہو چکا ہوتا، اب تک جو ہے وہ ڈسمس ہو چکا ہوتا. لیکن چونکہ یہ لاڈلے ہیں، یہ آسمان سے اتری ہوئی مخلوق ہے، یہ ڈائریکٹ ڈی ایس پی ہیں اور پھر ان کے سر پر جو ہے وہ وزیر داخلہ کا ہاتھ ہے، لہذا ان کے خلاف کارروائی کون کرے گا؟ کوئی بھی نہیں کر سکتا ان کے خلاف کارروائی. یہی وجہ ہے کہ وہ ایک کے بعد ایک بڑا کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں. انہیں نہ کوئی روکنے والا ہے، نہ انہیں کوئی ٹوکنے والا ہے. یہ تھا اس وقت کا ہمارا ہنگامی ویلاگ. کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. کسی کو ہماری ان اطلاعات پر کوئی اعتراض ہو، کوئی تحفظات ہو تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہم ان کی بتائی ہوئی خبر کی جو ہے تصدیق کر کے اس سے بھی اپنے پروگرام کی زینت بنائیں گے. اسی کے ساتھ جاتا ہوں. اللہ حافظ.